किसी को मुसल्लह फौज और अवाम में तफरका पैदा करने की हरगिज इजाजत नहीं देंगे। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। फील्ड मार्शल ने खिताब में कहा, कौम की मुसलसल हिमायत, हुकूमत और पाक फौज की काविशों से पाकिस्तान बतदरीज इज्जत और वकार की तरफ बढ़ रहा है। मुल्क में यकीनी तौर पर इस्तेहकाम और वसी तर मौके पैदा हो रहे हैं। ISPR के मुताबिक फोरम ने कहा, किसी को कौमी यकजहती, सलामती और इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं दी जाएगी, चाहे वो सियासी अनासिर हों या कोई और। दहशतगर्दी, जराइम और सियासी मफादात के दरमियान गठजोड़ को यकसर मुस्तरद करते हैं। भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म दहशतगर्दों, उनके सहूलतकारों और मुआविनीन से बिला रियायत फैसला कुन अंदाज में निपटा जाएगा। आर्मी चीफ ने इंसदादे दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में अफवाज पाकिस्तान की पुरअज़्म काविशों को सराहा। पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए नेशनल एक्शन प्लान पर अमल करने पर जोर। बलोचिस्तान हुकूमत के खुसूसी तरक्याती इक़दामात को सराहा गया। शोहदा और मादरे वतन का दिफा करने वालों को खिराज अकीदत। कश्मीरियों और फलस्तीनियों की हिमायत का इयादा। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने कमांडर्स को ऑपरेशनल तैयारी की हिदायत की। हाइब्रिड और गैर मुतनासिब चैलेंजेस से निपटने के लिए तैयारी। अफवाज पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को वो सबक सिखाया जो वो हमेशा याद रखेगा। वो वक्त जल्द आ जाएगा जब कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और मकबूजा कश्मीर आज़ाद होगा। इत्तेहाद और यकजहती के जरिए कश्मीरियों को उनका हक दिलवाएंगे। वज़ीर आज़म का आज़ाद कश्मीर के तलबा में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब से खिताब। वफाकी काबीना ने वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले किए। PIA की निजकारी के अमल की तौसीक की गई। काबीना का कौमी एयरलाइंस की निजकारी के अमल पर इत्मीनान का इजहार। इजलास में मुल्क की माशी सूरत हाल का भी जायजा लिया गया। स्पेक्ट्रम एडवाइजरी कमेटी की सिफारिशात की मंजूरी दे दी गई। जनवरी के आखिरी हफ्ते में 600 मेगाहर्ट्ज़ की नीलामी का फैसला। नए साल के पहले माह 5G की लॉन्चिंग भी की जाएगी। PIA की निजकारी से हुकूमत को 55 अरब रुपए मिलेंगे। 10 अरब कैश, 45 अरब की हुकूमती इक्विटी होगी। वजीर आजम के मुशीर निजकारी मोहम्मद अली की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, अप्रैल से नए मालिकान PIA को चलाएंगे। कौमी एयरलाइन के पास इस वक्त सिर्फ 17 से 19 तैयारे फाल हैं, जबकि 12 तैयारे लीज पर ऑपरेट कर रहे हैं। PIA सालाना तकरीबन 40 लाख मुसाफिरों को सफरी सहूलत फराहम करती है और इसके लैंडिंग और रूट हुकूक इसके सबसे कीमती असासे हैं। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारर ने कहा, निजकारी को आलमी सतह पर पजीराई मिल रही है। PIA आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए में खरीद ली। ब्लू वर्ल्ड सिटी इंतजामिया की जानिब से आरिफ हबीब कंसोर्शियम को मुबारकबाद। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर 26 दिसंबर को पाकिस्तान का दौरा करेंगे। शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान का बतौर सदर पाकिस्तान का पहला दौरा है। अमारात के सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। दोनों रहनुमा दो तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायजा लेंगे। बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई और बैन अक़वामी अमूर का तबादला ख्याल किया जाएगा। शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान का दौरा दोनों मुल्कों के देरीना बरादराना ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम करने का मौका फराहम करेगा। UAE के सदर अस्करी क़यादत से भी मुलाकात करेंगे। पाकिस्तानी मईशत तरक्की की तरफ तेजी से गामजन। आलमी सतह पर एतराफ़। अमरीकी जरीदे USA टुडे के मुताबिक पाकिस्तान नई बुनियादों पर तरक्की की राह पर गामजन है। बेहतरीन इस्लाहात और निजी शोबे में जिद्दत पाकिस्तान में सरमायाकारी के मंजरनामे को बदल रही हैं। पाकिस्तान मुस्तहकम इदारा जाती नज़्म व ज़ब्त, बेहतर मैक्रो इकनॉमिक सूरत हाल और अहम शोबों में मजबूत क़यादत के साथ 2026 में दाखिल हो रहा है। ये तमाम अवामिल पाकिस्तान को तवील मुद्दती सरमायाकारी के लिए मजबूत और मौके से भरपूर मार्केट के तौर पर पेश कर रहे हैं। पाकिस्तान का टेक्नोलॉजी और आउटसोर्सिंग शोबा बैनुल-अक़वामी सतह पर शोहरत हासिल कर रहा है। टेक्सटाइल, फर्टिलाइजर, पैकेजिंग और वैल्यू एडेड फूड प्रोडक्शन जैसे तेजी से बढ़ते शोबों में तरक्की देखी जा रही है। पाकिस्तान में हाउसिंग मार्केट भी अंदरूनी और बैरूनी सरमायाकारों की दिलचस्पी बढ़ा रही है। पाकिस्तान पायदार और तवील तरक्की की राह पर चल पड़ा। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने अमरीकी जरीदे USA टुडे को इंटरव्यू में कहा, मकामी और गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए नए मौके पैदा हो रहे हैं। पाकिस्तान ने कई बरस बाद प्राइमरी बजट और करंट अकाउंट सरप्लस हासिल किया। तरसीलात ज़र में नुमाया इजाफा बेहतरी का सबब बना। महंगाई 38% की बुलंद तरीन सतह से कम होकर सिंगल डिजिट में आ गई। बरामद कुनिंदगान के लिए टैक्स निज़ाम को आसान बनाने के इक़दाम जारी हैं।
مذاکرات سے پہلے رہائی، نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کا وزیر اعظم شہباز شریف کو خط، کوٹ لکھپت جیل میں قید پی ٹی آئی کی سینئر قیادت کو پیرول پر رہا کرنے کا مطالبہ۔ کمیٹی کے رکن فواد چودھری نے ایکس پر پیغام میں لکھا، یاسمین راشد، عمر سرفراز شیما، محمود الرشید اور اعجاز چودھری کو مذاکراتی عمل کی قیادت کے لیے پیرول پر رہا کیا جائے۔ کامیاب پائیدار مذاکرات کے اعتماد سازی کے اقدامات شروع کیے جائیں۔ ملک کو تقسیم اور تنازعات سے نکال کر اتحاد اور ترقی کی طرف لے جانا ہوگا۔ تمام سیاسی جماعتیں جامع چارٹر آف ڈیموکریسی اور چارٹر آف اکانومی پر اتفاق رائے پیدا کریں۔ حکومت سے مذاکرات کے لیے اپوزیشن رہنماؤں کی طویل مشاورت، ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی پیشکش پر غور کیا گیا۔ بانی پی ٹی آئی کے سیاسی ڈی این اے میں مذاکرات کی گنجائش نہیں، وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس پر پیغام، کہا کہ وزیر اعظم تواتر کے ساتھ تحریک انصاف کو مذاکرات کی دعوت دے رہے ہیں۔ اللہ کرے مثبت اور نتیجہ خیز مذاکرات ہو سکے۔ مذاکرات کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پر کیے جاتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کوئی اصول پرست شخص نہیں، وہ ذاتی فائدے کے لیے اصول اور انسانی رشتے سب رون سکتے ہیں۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھ کر مسائل پر بات کرنی چاہیے۔ وزیر اعظم پہلے بھی 4 بار پی ٹی آئی کو مذاکرات کی دعوت دے چکے ہیں، لیکن مثبت جواب نہیں ملا۔ نوجوان اسٹریٹ پاور کی تیاری شروع کر دیں، ہر سطح پر تیار رہیں۔ آئین ہمیں پرامن احتجاج کا حق دیتا ہے، قانون کی پاسداری ہی پی ٹی آئی کی پہچان ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن سے خطاب، کہا کبھی تشدد یا غیر آئینی راستہ اختیار نہیں کیا۔ ملک دشمن سیاسی جماعتوں نے اقتدار کی خاطر ہمیشہ اداروں اور جمہوریت کو نقصان پہنچایا۔ غلط سیاسی کلچر اور انتشار کی سیاست انہیں کرپٹ عناصر نے متعارف کرائی۔ نوجوان ملک دشمن بیانی اور منفی پروپیگنڈے سے ہوشیار رہیں۔ پنجاب پراپرٹی آنرشپ ایکٹ سے متعلق درخواستیں فل بینچ کو ریفر۔ لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عالیہ نینم نے سرکاری وکیل سے استفسار کیا، قانون مکمل ہوتا ہے، نامکمل کچھ نہیں ہوتا۔ متاثرہ فریق کہاں جائیں؟ بغیر رولز بنے کیسے کارروائیاں ہو سکتی ہیں؟ ڈپٹی کمشنر آرڈر نہیں دے گا تو متاثرہ فریق آرڈر چیلنج کیسے کرے گا؟ تمام درخواستوں میں سنگین نوعیت کے الزامات ہیں، ہر کیس دیکھ رہے ہیں تاکہ آپ کو پتہ چلے ہو کیا رہا ہے۔ ایسے کام کریں گے تو معاشرے میں انارکی پھیلے گی۔ آپ نے قانون شہادت ختم کر دیا جس کو آئین تحفظ دیتا ہے۔ معاملہ سول کورٹ میں زیر التوا ہوگا تو ڈی سی متعلقہ کورٹ میں درخواست دے گا، سول کورٹ پابند ہوگی، کیس ٹریبیونل کو بھجوائیں گے۔ 2.5 ماہ بعد آپ نے ٹریبیونلز کا نوٹیفیکیشن کیا، ابھی تک آپ کے ٹریبیونلز نے کام ہی شروع نہیں کیا۔ وفاقی آئینی عدالت کا کوئٹہ میں بلدیاتی انتخابات روکنے کا حکم امتناع جاری، فریقین کو نوٹس۔ وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ درخواست گزار نے موقف اپنایا، کوئٹہ میں حلقہ بندیاں 2017 والی مردم شماری کے تحت ہوئیں۔ اب 2023 کی مردم شماری نوٹیفائی ہونے کے باوجود نئی حلقہ بندیاں نہیں کی گئی۔ انتخابی شیڈیول پر صوبائی حکومت سے مشاورت نہیں کی گئی۔ آئندہ سماعت جنوری کے تیسرے ہفتے میں ہوگی۔ بلدیاتی الیکشن 28 دسمبر کو شیڈیول تھے۔ امریکہ سے آئے سکھ وفد کی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ملاقات، وفد کے ساتھ پنجابی میں گفتگو کی۔ وفد نے پنجاب کے عوامی فلاحی منصوبوں کو سراہا۔ پنجاب میں اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ پر مریم نواز کا شکریہ ادا کیا۔ صوبے میں سکھ میرج ایکٹ کے نفاذ پر وزیر اعلیٰ کو خراج تحسین پیش کیا۔ وفد نے کہا پنجاب میں سکھوں کے مقدس مقامات کے باعث پاکستان سے جذباتی اور اٹوٹ رشتہ ہے۔ مریم نواز نے کہا سکھ بھائیوں سے ملاقات پر خوشی ہوئی۔ صوبے کے 56 گردواروں کی تعمیر اور مرمت اور بحالی کا کام جاری ہے۔ اقلیتوں کے لیے 75,000 مائنورٹی کارڈز تقسیم کیے۔ ہر کمیونٹی میں تحفظ کے احساس کے بغیر پنجاب کی ترقی کا سفر نامکمل رہے گا۔